बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरमीन, शियों पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो लकड़ी से शिफा मांगते हैं, कपड़े से शिफा मांगते हैं, यानी अलम पाक पर उंगली उठाई जाती है। कहते हैं अलम लकड़ी का बना हुआ या लोहे का, लोहे की रॉड या लकड़ी की रॉड, उसमें कपड़ा बांध कर ये बड़े खुश होते हैं कि ये कपड़ा और ये लाठी इन्हें क्या देगी, और ये लोग जाकर लकड़ी से, कपड़े से शिफा मांगते हैं। हालांकि ये बिल्कुल गलत है, बेबुनियाद इल्ज़ाम है। कभी भी कोई शिया, कोई अज़ादार, कोई मोमिन अलम पाक से जाकर नहीं मांगता, अलम के नीचे जाता है, अल्लाह से मांगता है, वसीला ज़रिया अलम पाक को करार देता है। ये एक मुस्लिमा हकीकत है। तो आया हमें ये देखना है कि कुरान पाक में क्या लकड़ी के ज़रिए या कपड़े के ज़रिए किसी को कोई शिफा, किसी मुश्किल का हल मिला है? इस बात को हमने देखना है। तो इससे पहले वसीले पर थोड़ी बात होगी। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है कि वसीला अख्तियार करो, मुझ तक पहुंचने के लिए, मुझसे मांगने के लिए वसीला अख्तियार करो। और लोग वसीले के मुनकर हैं। भाई वसीले के अगर आप मुनकर हैं तो आप बगैर सवारी के हज पर ना जाएं। सवारी पर जाते हैं, वसीला सवारी है आपको हज तक पहुंचाने का, ठीक है ना जनाब। आप ज़मीन से अनाज लेकर खाते हैं, ज़मीन हमें अनाज तब देती है जब हम उसमें हल चलाते हैं, बीज बोते हैं, पानी देते हैं, मेहनत करते हैं, तब मिलती है हमें रोज़ी। ऐसे ऊपर से अनाज नहीं गिरता, ना ही ऊपर से कोई शिफा गिरती है, कोई मदद गिरती है। डायरेक्ट कोई चीज़ नहीं आनी। अगर कुरान पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा तो जिब्राइल के वसीले से पहुंचा, डायरेक्ट नहीं। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महराज पर गए तो बुराक को वसीला बनाया, साथ जिब्राइल चले, तब वो महराज पर गए। अगर आप वसीले के मुनकर हैं तो आपसे बड़ा जाहिल तो कोई धरती पर नहीं है। आपको शिफा चाहिए होती है, आप डॉक्टर के पास जाते हैं, क्या डॉक्टर आपको शिफा देता है? नहीं, शिफा अल्लाह पाक देता है। आप डॉक्टर से जाकर मशवरा लेते हैं, उसको पता होता है कि आपको मर्ज़ क्या है, उसका इलाज क्या है। फिर आप जाकर मेडिकल स्टोर से दवाई लेते हैं, जब वो दवाई खाते हैं तब उसके बाद ही जाकर आपको शिफा मिलती है, ऐसे नहीं मिलती। साबित हुआ कि बग़ैर वसीले के, बग़ैर ज़रिए के कोई भी चीज़ हम तक नहीं पहुंचती। अगर हम पैदा हुए हैं तो ज़रिया हमारे वालिदैन हैं। अगर हमारे वालिदैन ना होते तो क्या अल्लाह पाक हमें डायरेक्ट धरती पर फेंक देता बनाकर? नहीं जनाब, ठीक है ना जनाब। अब हम थोड़ा कुरान पाक की तरफ जाएंगे और देखेंगे कि कुरान पाक क्या फरमाता है कि क्या लाठी के ज़रिए या कपड़े की कमीज़ के ज़रिए, उसके वसीले से मुश्किलात का हल हमें मिलेगा। आइए कुरान पाक की तरफ चलते हैं, देर नहीं करते। मौला पाक आपको सलामत रखे। हज़रत मूसा का वाक़या बहुत मशहूर वाक़या है कि जब वो अपनी कौम को लेकर निकले, इसके लिए मुझे रेफरेंस देने की ज़रूरत ही नहीं है, बच्चा बच्चा जानता है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर फ़िरौन से दूर जा रहे थे तो रास्ते में दरिया आया, पीछे फ़िरौन और उसकी फ़ौज थी। तो हज़रत मूसा दरिया पर खड़े हो गए, दरिया मौज के साथ चल रहा है, अब उसको क्रॉस कैसे करें? तो उन्होंने, लोगों ने हज़रत मूसा से अर्ज़ किया, जो हज़रत मूसा की कौम थी, क्योंकि वसीला हज़रत मूसा थे। अल्लाह और मखलूक उन लोगों के दरमियान जो उस वक्त हज़रत मूसा के साथ थे। लोगों ने कहा हज़रत मूसा हमें यहाँ से पार कराएं। हज़रत मूसा ने अल्लाह से अर्ज़ की। अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि ए मूसा, आप अपना असा, अपनी लाठी जो लकड़ी की बनी हुई है, इसको दरिया पर मारें। जैसे ही दरिया पर मारा तो वहाँ से 12 रास्ते निकले, ना 11 ना 13, 12 इमामों की तरफ इशारा है कुदरत का, अल्लाह पाक का, कि 12 के बगैर आपको कोई रास्ता मिल नहीं सकता।
12 راستے ہیں، 12 امام ہیں، 12 راستے ہیں، ٹھیک ہے جناب۔ جب وہ پار نکل چکی، آپ کو پتہ ہے، تو تھوڑا آگے نکلے اور گئے آگے، تو قوم کو پیاس لگی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھے، تو پھر بھی انہوں نے حضرت موسیٰ سے پانی مانگا کہ حضرت موسیٰ ہمیں پانی پلائیں۔ حضرت موسیٰ نے اللہ پاک سے کلام کیا، اللہ پاک نے فرمایا اے موسیٰ یہ سامنے جو پتھر ہے اپنی لاٹھی اس پر مار۔ حضرت موسیٰ نے اپنی لاٹھی پر، لکڑی کی لاٹھی تھی نا بابا، دعا بھی مانگ سکتے تھے، ڈائریکٹ بھی خدا انہیں کہہ سکتا تھا کہ اے حضرت موسیٰ آپ حکم دیں صرف پانی کو کہ راستے دے دے، وہ 12 راستے بن جاتے بابا، بن جاتے، یقین ہے ہمیں۔ لیکن خدا ہمیں بتانا چاہتا تھا کہ لوگ جب علم عباس کے علم پر علیہ السلام، مولا عباس علیہ السلام کے علم پر انگلیاں اٹھائیں گے، اس لیے قرآن میں اس نے یہ چیزیں دے دی، ٹھیک ہے، لاٹھی سے ثابت ہو گیا۔ اب لاٹھی کے ذریعے جو جادو کھایا جادوگروں کا حضرت موسیٰ کی لاٹھی نے، وہ بھی لاٹھی نے، بھائی لکڑی کی لاٹھی تھی، اس کو دریا پر مارا تب راستے بنے، ڈائریکٹ بنتے، پتھر پر مارا 12 چشمے نکلے پانی کے، ہر قوم نے اپنا تڑ سنبھال لیا، وہاں سے انہوں نے پانی لیا، ٹھیک ہے نا۔ تو پلانے والے بھی 12 کے بغیر آپ سیراب نہیں ہو سکتے، 12 کے بغیر آپ کو کوئی راستہ نہیں مل سکتا، 12 کے لیے اس سے بڑھ کر خدا پاک قرآن پاک میں اور کیا ہمیں دے، کیا بتائے، ٹھیک ہے جناب۔ آپ کو پتہ ہے لاٹھی کے ذریعے حضرت موسیٰ نے جو کچھ کمالات کیے آپ کے سامنے ہیں۔ اب میں بات کروں گا دھاگے سے بنی قمیض کی، کہ بھائی دھاگے سے بنی قمیض، حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کا قصہ سورہ یوسف میں مشہور لکھا ہوا ہے، ہر ایک نے پڑھا ہوا ہے۔ تو جناب حضرت یوسف علیہ السلام کو جب پتہ چلا کہ ان کے والد محترم حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھیں نابینا ہو گئی ہیں حضرت یوسف کے غم میں رو رو کر، تو آپ کو پتہ ہے، ہر اہل علم جانتا ہے، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اس قاصد کو قمیض دی، دیکھیں وسیلہ، اور وسیلہ کیا کمال ہے، قمیض وسیلے کے طور پر دی، اور کہا کہ یہ قمیض جا کر میرے بابا کی آنکھوں پر گھمانا، رکھنا، لگانا، تو ان کی آنکھیں بینا ہو جائیں گی، نابینا سے بینا۔ آپ کو پتہ ہے ہوئی دھاگے سے بنی قمیض تھی۔ دیکھیے حضرت موسیٰ نے 12 چشمے نکالے، 12 راستے نکالے، حضرت یوسف نے قمیض اپنی بھیج کر اپنے بابا کے لیے اللہ سے شفا مانگی، تو جب قمیض مس ہوئی آنکھوں سے تبھی روشنی آئی۔ تو روز روشن کی طرح ثابت ہوا کہ لکڑی کے ذریعے، دھاگے سے بنے کپڑے کے ذریعے اللہ پاک شفا دیتا ہے وسیلے سے۔ کیا حضرت یوسف علیہ السلام یا حضرت یعقوب علیہ السلام اللہ پاک سے دعا مانگتے کہ اللہ پاک ہمیں آنکھیں دے دے، تو کیا ان کو آنکھیں نہیں مل سکتی تھیں؟ مل سکتی تھی، لیکن انہوں نے وسیلہ بنا کر ہمیں دیا تاکہ لوگ جو علم عباس علیہ السلام پر انگلیاں اٹھائیں گے نا، ان کے لیے جواب قرآن میں موجود ہو۔ بھائی لکڑی کے ذریعے حضرت موسیٰ کمالات دکھا رہے ہیں، لکڑی کے ذریعے حضرت یوسف اپنے والد محترم کی بینائی لوٹا رہے ہیں، تو پھر بھی آپ لکڑی پر اور دھاگے پر، کپڑے پر انگلیاں اٹھائیں گے؟ کہتے ہیں یار کوئی کافی ایسے پیر فقیر ہیں جو دھاگے پر پڑھ کر پھونکے مارتے ہیں۔ بابا دھاگا ہے، دھاگے کے ذریعے شفا ملتی ہے۔ اگر حضرت یوسف کی قمیض کے ذریعے حضرت یعقوب کو شفا نہ ملتی، اللہ ڈائریکٹ بھی تو دے سکتا تھا، لیکن اگر وہ خود ڈائریکٹ نہیں دے رہا، وہ خود کہہ رہا ہے کہ وسیلہ بناؤ، اور یہ لاٹھی کے ذریعے اور دھاگے سے بنی قمیض کے ذریعے وسیلے سے آپ کو پتہ چلا کہ قرآن پاک میں انبیاء نے بھی لاٹھی لکڑی کی اور دھاگے سے بنے کپڑے کے ذریعے شفا دی، اپنے مسئلوں کا حل، مشکلوں کا حل لیا اللہ پاک سے۔ پھر بھی آپ اعتراض کریں علم عباس پر، علم عباس کے فریرے پر کہ کپڑے کا بنا ہوا ہے۔ بھائی یہ اسلام کی نشانی ہے، یہ اسلام کی نشانی ہے۔ تو بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ خدا پاک آپ کو سلامت رکھے، اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔